अस्सलाम वालेकुम सफ़ी न्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ सऊदी अरब से कुछ अहम खबरें शेयर करेंगे, तो देखते रहिए वीडियो को आखिर तक। मस्जिदुल हरम में 50 अहलकार तैनात। उम्रा ज़ायर का फर्ज वापिस करने वाले अहलकार को नवाजा गया। जद्दा के 9 इलाकों में 5 दिन पानी बंद रहेगा। कोरोना SOBs की खिलाफ वर्जी पर बलदिया की कार्रवाई। उम्रा ज़ायरीन में तनक्कल ऐप की मकबूलियत। कोरोना के 349 नए केसेस। अपने नाम पर कारोबार की इजाजत देने पर सऊदी और बांग्लादेशी को सजा। गाड़ी में सामान के लिए नस्ब जंगला खतरे का बाइस। अहम सवाल, जिसे 10,000 रियाल जुर्माना लगा हो, क्या वो खुरूज निहाई जा सकता है या जुर्माना भरना होगा? एक और अहम सवाल, कफील कैद है और इकामा एक्सपायर, कफालत तब्दील कैसे कराए? तफसीलात में जाने से पहले आप तमाम अहबाब से एक छोटी सी याद दहानी करते चले कि अगर आपने अभी तक सफ़ी न्यूज़ को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, और अगर आप वीडियो फेसबुक पेज से देख रहे हैं तो आप पेज को भी लाइक कर सकते हैं, और अगर आपने ऑलरेडी लाइक और सब्सक्राइब किया है तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया दिल से। मस्जिदुल हरम में 50 अहलकार तैनात। मस्जिदुल हरम में 50 ऐसे अहलकार तैनात है जो उम्रा ज़ायरीन पर नजर रखे हुए है। जो भी एहतियाती तदाबीर नहीं अपनाते उसे उसी वक्त जुर्माना कर दिया जाता है। आप सबको चाहिए कि मस्जिदुल हराम पहुंचते वक्त कोरोना से बचने की एहतियाती तदाबीर ज्यादा से ज्यादा अपनाएं। खास तौर पर मास्क की पाबंदी करे और डिस्टेंस की पाबंदी करे। उम्रा ज़ायर का फर्ज वापिस करने वाले अहलकार को नवाजा गया। जद्दा के किंग अब्दुल-अजीज इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर उम्रा ज़ायर का फर्ज वापिस करने वाले अहलकार को बेहतरीन कारकर्दगी पर नवाजा गया है। अजल वेबसाइट के मुताबिक एयरपोर्ट पर ग्राउंड सर्विस पर अहम करने वाले अहलकार मोहम्मद अल खामी ने कहा है कि चंद दिन कबल एक अरब उम्रा ज़ायर का जहाज में पर्स मिला था जिसमें रकम के अलावा सरकारी दस्तावेजात थे। इन्होंने मजीद कहा कि वाक़ये की इत्तला शिफ्ट इंचार्ज को दी गई, जबकि पर्स में मौजूद विजिटिंग कार्ड से ज़ायर का नंबर हासिल किया गया। राब्ता करने पर मालूम हुआ कि ज़ायर मक्का मुकर्रमा पहुंच चुका है, जबकि इसकी एयरपोर्ट वापसी मुमकिन नहीं। इन्होंने मजीद कहा कि इंसानी बुनियादों पर शिफ्ट इंचार्ज की इजाज़त से मैंने पर्स ज़ायर तक मक्का मुकर्रमा पहुंचा दिया। मेरे अमानतदारी पर ज़ायर ने मुझे इनामी रकम देनी चाहिए, जिसे मैंने कबूल करने से मुआज़रत कर ली। बाद आज़ाद सऊदी एयरलाइन और एयरपोर्ट एमले को वाक़ये की इत्तला मिली, जिन्होंने खदमात का एतराफ़ में मुझे एजाज़ से नवाजा है। जद्दा के 9 इलाकों में 5 दिन पानी बंद रहेगा। सऊदी अरब में जद्दा कमिश्नरी ने कहा है कि सारी स्ट्रेट और किंग फहद रोड चौराहे का काम मुकम्मल करने की वजह से 5 रोज तक जद्दा के 9 मोहल्लों के लिए पानी की सप्लाई बंद रहेगी। अखबार 24 के मुताबिक जद्दा कमिश्नरी ने ट्विटर पर बयान में कहा कि पीर 16 नवंबर से 5 दिन तक 9 मोहल्लों में पानी की सप्लाई बंद रहेगी। जिन 9 मोहल्लों में पानी बंद रहेगा इनमें अल फैसलिया, अल रोज़ा, अल सलामा, अल नईम, अल मोहम्मदिया, अल जहरा, अल नहजा, अल खालिदिया और अल बुआदी शामिल है। पानी की सप्लाई की बंदिश की वजह यह है कि सारी स्ट्रेट और किंग फहद रोड चौराहे का फुल मुकम्मल किया जाएगा और पानी की लाइन नया निजाम तैयार किया जाएगा। कोरोना SOBs की खिलाफ वर्जी पर बलदिया की कार्रवाई। मशरिकी रीजन में बलदिया की जानिब से कोरोना SOBs पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए तफ्तीशी कार्रवाई की गई है। सऊदी खबर रसा इदारा SPA के मुताबिक मशरिकी रीजन में बलदिया की जानिब से बड़े पैमाने पर तफ्तीशी कार्रवाई की गई, जिसके दौरान कोरोना SOBs के हवाले से मुतअद्दिद खिलाफ वर्जियों पर दुकानदारों और मार्केट्स इंतजामिया के चालान भी किए गए। रीजनल बलदिया की जानिब से मजीद कहा गया कि कोरोना वायरस के बचाव के लिए वजारत सेहत की मकरूरा करदा ज़वाबत पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए मार्केट इंतजामिया और दुकानदारों को एहतियाती तदाबीर के हवाले से हिदायत दी जा चुकी है। हिदायत पर अमल न करने पर बलदिया और दीगर इदारों की जानिब से तादबी कार्रवाई की जाती है। उम्रा ज़ायरीन में तनक्कल ऐप की मकबूलियत। इदारा अमूर हरमीन की जानिब से हरम मक्की में आने वाली उम्रा ज़ायरीन की सहूलत के लिए लॉन्च की जाने वाली तनक्कल ऐप से अब तक 2000 से ज़ायद अफराद मुस्तफ़ीज़ हो चुके हैं। सऊदी खबर रसा एजेंसी SPA के मुताबिक इदारा अमूर हरमीन ने गुज़िश्ता हफ्ते बीमार, मामर और माजूर उम्रा ज़ायरीन की सहूलत के लिए पेशगी व्हील चेयर बुक करने की सहूलत पर अहम की थी। व्हील चेयर की बुकिंग के लिए महसूस ऐप तनक्कलना के जरिए मक्का आने वालों को काफ़ी सहूलत होती है। ऐप के जरिए पहले ही व्हील चेयर की बुकिंग मुमकिन हो जाती है, जिससे उम्रा ज़ायरीन को किसी किस्म की वक़्त का सामना नहीं करना पड़ता। व्हील चेयर के हुसूल के लिए लॉन्च की गई तनक्कलना ऐप का मकसद कोरोना वायरस के हवाले से एहतियाती तदाबीर पर अमल करना और
اس مہلک مرض سے لوگوں کو محفوظ رکھنا ہے۔ کورونا کے 349 نئے کیسز۔ سعودی عرب میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے مزید 349 کیسز کی تصدیق ہونے کے بعد اب تک کورونا کے مصدقہ کیسز کی تعداد 3,52,950 ہو چکی ہے۔ وزارت صحت کی جانب سے جاری بیان کے مطابق ایک ہی دن میں کورونا سے مزید 16 افراد وفات ہوئے، جس کے بعد اب تک مجموعی ہلاکتوں کی تعداد 5,641 ہو چکی ہے۔ ایک ہی دن میں کورونا سے 379 افراد صحتیاب ہونے کے بعد اب تک اس مرض سے 3,39,947 افراد شفایاب ہو چکے ہیں۔ اپنے نام پر کاروبار کی اجازت دینے پر سعودی اور بنگلہ دیشی کو سزا۔ سعودی کے نام پر غیر ملکی کو کاروبار کی اجازت دینے کی جرم میں وزارت تجارت نے ایک شہری اور ایک بنگلہ دیشی کارکن کے خلاف عدالتی کارروائی کی ہے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق وزارت تجارت نے کہا ہے کہ تفتیشی ٹیموں نے ریاض میں لوہے اور المونیم کی ایک کارخانے پر چھاپہ مارا تھا۔ تفتیش کرنے پر معلوم ہوا کہ کارخانہ کاغذات میں سعودی شہری کے نام پر ہے، تاہم اس کی ملکیت بنگلہ دیشی تارک وطن کی ہے جو اسے چلا رہا ہے۔ مزید تفتیش کرنے پر معلوم ہوا کہ بنگلہ دیشی کارکن کے بینک معاملات اس کی تنخواہ سے کہیں زیادہ ہے۔ سعودی کے نام پر غیر ملکیوں کی کاروبار کی جرم میں موقع پر موجودہ تمام افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ وزارہ نے کہا ہے کہ تمام ثبوت پر اہم ہونے پر عدالتی کارروائی کی گئی، جس نے الزام ثابت ہونے پر مختلف سزائیں دی ہے۔ عدالت نے سعودی شہری خالد بن محمد الزہرانی اور بنگلہ دیشی تارک وطن شیخ بہادر محمد اسماعیل کو قصوروار قرار دیا ہے۔ عدالت نے کارخانہ بند، لائسنس منسوخ اور شہری کو آئندہ کاروبار نہ کرنے کا فیصلہ سناتے ہوئے 70,000 ریال کا جرمانہ عائد کیا ہے۔ بنگلہ دیشی کارکن کو سزا کے بعد ملک سے بے دخل کرنے، اسے بلیک لسٹ کرنے اور کسی بھی ویزے پر آئندہ نہ آنے کا فیصلہ سنایا ہے۔ وزارہ نے کہا ہے کہ سعودی شہریوں کے نام پر غیر ملکیوں کا کاروبار جرم ہے، جس پر 5 سال تک قید اور 50 لاکھ ریال تک جرمانہ ہو سکتا ہے۔ گاڑی میں سامان کے لیے نصب جنگلہ خطرے کا باعث۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے گاڑی کے عقبے حصے میں سامان کے لیے جنگلہ نصب کرانے کے خلاف خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ سامان اور جان دونوں کے لیے خطرے کا باعث ہے۔ اخبار 24 کے مطابق محکمہ ٹریفک نے ٹویٹر اکاؤنٹ پر ایک ویڈیو اپلوڈ کی ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ گاڑی کے عقبے حصے میں نصب کی جانے والی جنگلے غیر محفوظ ہوتے ہیں اور ان سے گاڑی کا توازن بڑھ جاتا ہے۔ جاوید نے سوال کیا ہے جسے 10,000 ریال جرمانہ لگا ہو، کیا وہ خروج نہائی جا سکتا ہے یا جرمانہ بھرنا ہوگا؟ جواب: خروج نہائی فائنل ایگزٹ یا خروج عودہ ایگزٹ ری انٹری ویزا حاصل کرنے کے لیے لازمی ہے کہ سسٹم میں کسی قسم کی خلاف ورزی یا جرمانہ نہ ہو۔ جوازات کے قانون کے مطابق جرمانہ ہونے کی صورت میں نہ تو خروج نہائی لگ سکتا ہے اور نہ ہی خروج عودہ۔ خروج نہائی کے لیے یہ بھی لازمی ہے کہ درخواست گزار کے نام سے اگر کوئی گاڑی ہو، گھر یا ٹیلی فون اس کے نام سے لگا ہے یا کسی قسم کی دیگر واجب رقم ہو تو اس وقت تک خروج نہائی نہیں لگ سکتا جب تک تمام معاملات صاف نہ ہو جائے۔ آفتاب احمد نے سوال کیا ہے، سائیکہ خاص کے اقامے پر ہوں، اقامہ گزشتہ 5 ماہ سے ایکسپائر ہو چکا ہے جبکہ کفیل کا سسٹم اور موبائل سب بند ہے کیونکہ وہ قتل کے کیس میں قید ہے۔ اس پر دیت کی مد میں 50 لاکھ ریال عائد کیے گئے ہیں۔ جوازات اور مکتب العمل سے رجوع کیا، وہاں سے کوئی خاطر خواہ جواب نہیں ملا۔ میں اب کفالت تبدیل کرانا چاہتا ہوں، کچھ سمجھ نہیں آ رہا کیا کروں، برائے کرم میرے رہنمائی فرمائیں۔ جواب: آپ کا کہنا ہے کہ آپ نے جوازات اور لیبر آفس سے رجوع کیا مگر وہاں سے مثبت جواب نہیں ملا۔ آپ کو چاہیے کہ سب سے پہلے کفیل کے والد یا گھر کے کسی فرد سے ملاقات کرے اور اس کے سامنے اپنا مسئلہ پیش کرے۔ جوازات یا لیبر آفس میں قانون کے مطابق کوئی بھی ایسا شخص جو قانون چکنے کی جرم میں قید ہوتا ہے، اس کا کمپیوٹر سیز کر کے تمام معاملات روک دیے جاتے ہیں۔ اس کا طریقہ یہی ہے کہ کفیل کا خونی رشتہ دار عدالت سے اپنے نام وکالت نامہ بنوائے، جس کے بعد آبشر اکاؤنٹ کو بحال کیا جائے گا۔ اگر ایسا ممکن نہیں ہو تو آپ سفارت خانہ یا قونصلیٹ کے شعبہ ویلفیئر سے رجوع کریں اور تحریری طور پر انہیں درخواست دیں تاکہ وہ آپ کی مدد کر سکے۔ علاوہ ازیں آپ جوازات کے شعبہ قانون آمور سے رجوع کریں، وہاں درخواست دیں۔ اس کے لیے بہتر ہوگا کہ آپ قونصلیٹ کی خدمات حاصل کریں کیونکہ آج کل کرونا وائرس کی وجہ سے جوازات کے دفتر میں جانا مشکل ہے۔ اس کے لیے پیشگی وقت لینا ہوگا۔ آپ کے مسئلے کے حل کے لیے حقوق انسانی کمیشن بھی اہم ذریعہ ہو سکتا ہے، جہاں سے مدد لے کر
آپ کفالت تبدیل کر سکتے ہیں۔ سعودی عرب میں حقوق انسانی کا ادارہ اس قسم کی معاملات میں انسانی ہمدردی کی بنیاد پر معاملات کو بہتر طور پر حل کرنے کے لیے فعال کردار ادا کرتا ہے۔ جی تو ناظرین، یہ تھے سعودی عربیہ سے کچھ اہم خبریں جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو شیئر کرنا نہ بھولے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔